बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे पाकिस्तानियों, आज जो बात मैं आपसे करने जा रहा हूँ, मैं सबसे पहले पूरे कौम के सामने बताना चाहता हूँ कि मुझे पता है कि जो मैं आपसे कहूँगा और या अभी तक मैं इस इशू के ऊपर बात कर रहा हूँ, इसके नताइज क्या हो सकते हैं। और मेरे आसपास जो लोग हैं उनको ये भी पता है कि अभी तक हम क्या भुगत रहे हैं। लेकिन बहैसियत पाकिस्तानी और अपने लोगों की नुमाइंदा के ये मेरा फ़र्ज़ बनता है और उन लोगों का मेरे ऊपर हक़ है, मेरी धरती का, मेरे मुल्क का, मेरी मट्टी का मेरे ऊपर कर्ज़ है, इसलिए मैं ये बातें कर रहा हूँ। इसलिए मैं आप सबसे अपील करता हूँ कि पूरी बात मेरी ज़रूर सुनिएगा, क्योंकि आज मैं अपने रियासती इदारों से, सिक्योरिटी फोर्सेस के इदारों से चंद सवालात करना चाहता हूँ। और इम्पोर्टेड हुकूमत से हमने सवाल भी बहुत किए और इस इशू के ऊपर बात भी बहुत हुई, लेकिन आईन पाकिस्तान जो जिम्मेदारी है मेरे सिक्योरिटी फोर्सेस की, मैं उनसे उस जिम्मेदारी के हवाले से सवाल कर रहा हूं और उसी आईन पाकिस्तान के तहत कर रहा हूं जो मुझे भी इजाज़त देता है कि मैं उनसे सवाल करूं। मेरे पाकिस्तानियों, आपको इल्म होगा कि मैंने आपको चंद महीने पहले मैंने आपको आगाह किया था और रियासत को वार्न किया था और मैंने चंद सवाल पूछे थे। पहला सवाल मेरा यह था कि रिजीम चेंज ऑपरेशन के दूसरे मरहले में क्या अमेरिका से इस खित्ते के जो बैलेंस ऑफ पावर है, या अमेरिका को अड्डे देने हैं, या एयर स्पेस का इस्तेमाल है, इस हवाले से कोई गुफ्तगू हुई है कि नहीं हुई। मेरा पहला यह सवाल था। नंबर 2, मेरा सवाल यह था कि अफगानिस्तान में मेरे पाकिस्तान और खुसूसन खैबर पुख्तनख्वा और साबिका फाटा के मुस्तकबिल के हवाले से आपने कोई मुज़ाकिरात, कोई कमिटमेंट्स किए हैं कि नहीं किए। मेरा तीसरा सवाल था कि सरहद पे तो बाढ़ लग चुकी है, और जब सरहद पे बाढ़ लग चुकी है और सरहद पे तैनात कौन होता है और किसकी जिम्मेदारी होती है, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस, वो किसके अंडर आते हैं। क्या उनकी जिम्मेदारी नहीं होती कि वो सरहद के ऊपर नक्लो हरकत के ऊपर, नक्लो अमल के ऊपर नजर रखे। चौथा सवाल मेरा था, और मैं फिर रिपीट करता हूं, फिर मैं आता हूं कि अब क्या हो रहा है, और मैं बड़े अहम सवाल करूंगा अपनी कौम की तरफ से, अपने सिक्योरिटी इदारों से। चौथा सवाल मेरा यह था कि क्या फाटा मर्जर को वापिस लेने की उसके ऊपर बात हुई है, और अगर बात नहीं हुई तो जितने नुकात पे इस वक्त गुफ्तगू हुई है, क्या खैबर पुख्तनख्वा के नुमाइंदों को और खैबर पुख्तनख्वा के लोगों को आपने इतिमाद में लिया है। पांचवा सवाल मेरा यह था कि न सिर्फ 80,000 जो खानदान इसमें शहीद हुए हैं, उसमें 7,000 सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान भी थे। तो जो आप अफगानिस्तान में करना चाहते हैं, या अफगानिस्तान में जो इस वक्त सिलसिला चल रहा है, इसके नताइज हम भुगतेंगे। तो क्या 80,000 खानदानों को जिन्होंने पाकिस्तान के अमन के लिए कुर्बानी दी, उन खानदानों को आपने एतमाद में लिया है। नंबर 6 कि आपकी रिजीम चेंज ऑपरेशन के बाद अमेरिका और इस खित्ते में ताकत के तवाजुन, और फिर हमारे खित्ते को और हमारे लोगों को एक नई जंग में जो जा रहे हैं, और जो वहां पे गुफ्तगू हुई है, ये तमाम नुकात भी इंपोर्टेड हुकूमत से मैंने सवाल किया कि कौम के सामने रखे। मेरे पाकिस्तानियों, आपके सामने हैं कि कोई भी चीज का, किसी भी सवाल का किसी ने जवाब नहीं दिया। और फिर वही हुआ कि हमारे जो खदशात थे वो बदले, आपने देखा कि हकीकत में बदले। हमने उन इलाकों में सरगर्मियां भी देखी। फिर मैं शुक्रिया अदा करता हूं अपनी पुख्तून कौम का, अपने लोगों का, कि जो खड़े हुए, उन्होंने इस गेम के खिलाफ, और ये जो हमारे लोगों के खून का सौदा हो रहा था, इसके खिलाफ स्वात, मलाकन, देर, खैबर एजेंसी, बाजोड़ में हर जगह पे लोग सड़कों पे निकल आए। और फिर यह होता है कि 72 घंटे का टाइम हमें दिया जाता है और कहा जाता है कि ये लोग वापस चले जाएंगे। कुछ वक्त के लिए सरगर्मियां मुअत्तल हुई, फिर से सरगर्मियों का आगाज हुआ, और मैंने क्या किया कि मैंने अपने सिक्योरिटी इदारों से सवाल पूछा, और अब तो मैंने कुल्लम कुल्ला ट्विटर पे DGI-SPR को टैग करके उनसे सवाल सामने रखे। लेकिन होता क्या है मेरे पाकिस्तानियों, होता यह है कि जब हम पहली दफा ये सरगर्मियां शुरू हुई, हमारे सवालों के ऊपर खामोशी इख्तियार की गई, हमने वहां पे सरगर्मियां देखी, हमारे लोगों में खौफ की फिजा आई, तो हम खड़े हो गए, हमारे लोगों ने साथ दिया,
اور یہاں پہ جن کا کام تھا ہمیں سیکیورٹی دینا، جن کا کام تھا ہمارے امن کو یقینی بنانا، ان کی طرف سے ایک بیان آتا ہے، ٹی وی چینل پہ ان کو چلاتے ہیں، کیا بیان آتا ہے کہ نہیں ایسی پروپیگنڈا ہو رہا ہے سوشل میڈیا پہ، وہاں پہ حالات بالکل ٹھیک ہے۔ میں آج آپ سے سوال کرتا ہوں، اس وقت میں نے سوال نہیں کیا کیونکہ ایک طرف آپ ٹی وی پہ بیان چلا رہے تھے، دوسری طرف ہمیں کہہ رہے تھے کہ 72 گھنٹے کا انتظار کرے، ان کو ہم واپس بھیج رہے ہیں۔ اور پھر ہم نے دیکھا کہ دیر کی سرحد تک وہ واپس چلے گئے، لیکن پھر جب سے ایکٹیویٹی شروع ہو گئی ہم نے سوال کیا، لیکن اگر حالات ٹھیک تھے تو ہمارا ڈی ایس پی اس کو گولی کیسے لگی تھی؟ پورے سوات کے لوگوں کو پتا ہے کہ گولی کیسے لگی تھی۔ پھر دوسرا سوال یہ ہے کہ آپ کا میجر اور کیپٹن بھی تو ان کی حراست میں تھا، ان کی ویڈیو بھی منظر عام پہ آئی تھی، تو کیا یہ مذاق تھا؟ کیا یہ پروپیگنڈا تھا؟ وہاں پہ جو لوگوں کو تاوان کے فون آتے ہیں، جو کالز آتے ہیں، کیا یہ مذاق تھا؟ آپ نے کس طرح کہہ دیا کہ یہ تو پروپیگنڈا ہو رہا ہے؟ کوئی پروپیگنڈا نہیں ہو رہا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی سوال کروں، اور میں آپ کو کل کے بات کر دوں آج، کہ اگر غداری کے فتوے لگاتے ہیں، کوئی غداری کے فتوے لگاتے ہیں، وہ بھی سن لیجئے کہ 7000 سیکیورٹی فورس کے جوان جو شہید ہوئے ہیں وہ بھی میرے اپنے ہیں، میرے ملک کے امن کی خاطر وہ شہید ہوئے ہیں، لیکن 80,000 جو آپ کے پاکستانیوں نے قربانی دی ہے وہ بھی ہم لوگوں نے دی ہے۔ ہم نے بھی اس پاکستان کے امن کی خاطر اپنے گھروں کی قربانی دی ہے، اپنے اپنوں کی قربانی دی ہے۔ ہمیں کوئی غداری کے سرٹیفکیٹ نہ دے، نہ ہمارے حب الوطنی کے اوپر سوال کرے، ہمارے امن کا ہمیں جواب دے، سیکیورٹی جن کی ذمہ داری ہے وہ ہمیں جواب دے۔ سرحد پہ باڑ لگا تھا، اس کے باوجود لوگ کیسے آتے ہیں، ہمیں اس بات کا جواب دے۔ ملک میرا ہے، لوگ میرے مریں گے، دہشت گردی کا شکار میں ہوں گا، میں نے ترقی دی ہے، خوشحالی دی ہے، امن دیا اپنے لوگوں کو۔ ہم نے وہاں پہ اپنے ہاتھوں سے اپنا سوات اور اپنا ملاکنڈ بنایا ہے، ہم نے خیبر پختونخوا میں عرصے بعد امن دیکھا ہے، ہم نے اپنے ہاتھوں سے بنائے، ہم وہ تباہ ہونے نہیں دے سکتے۔ ہماری نظروں کے سامنے چیزیں ہو رہی ہے، ہمیں کہا جا رہا ہے کہ نہیں حالات ٹھیک ہے، پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، لوگوں سے پوچھو نا۔ تو سرحد پہ باڑ لگا ہے، اس کے باوجود ہی کیسے ہو رہا ہے؟ افغانستان میں نمائندہ میں، میرے لوگ، صوبائی چیف منسٹر بیٹھا ہوا ہے، ان کی بجائے افغانستان میں جا کے کون ہمارے مستقبل کے فیصلے کر رہا ہے؟ کس طرح ریجیم چینج کے بعد ہمارے خون کا پھر سے سودا ہونے جا رہے ہیں؟ یہ نہ کرے، اس کا جواب دے قوم کو۔ اور میں یہاں پہ 2-3 سوالات کرتا ہوں، اپنے پاکستانی قوم سے بھی اپیل کرتا ہوں، اور اس کے ساتھ میں میڈیا سے اپیل کرتا ہوں۔ میرے میڈیا کے دوستوں، میں لوکل صحافیوں کو تو داد دیتا ہوں کہ وہ ہمارے ساتھ کھڑے رہے اس ایشو کے اوپر، لیکن جو مین سٹریم میڈیا ہے، یاد رکھیے گا، خبر صرف یہ نہیں ہوتی کہ بم دھماکہ ہوا اور 50 مرے اور اس کے اوپر آپ کو ٹی آر پی مل جائے۔ خبر صرف یہ کام نہیں ہوتا کہ اتنے لوگوں کو اغوا کیا گیا، اتنا بھتہ مانگا گیا۔ ہم نے پہلے سے اس ایشو کے اوپر بات کر رہے ہیں، ہم اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے مستقبل کے سودے ہو رہے ہیں، ہمارے بچوں کو اور ہمارے مستقبل کو اور ہمارے امن کو ایک دفعہ پھر جنگ میں دھکیلا جا رہا ہے، لیکن آپ سب خاموش ہیں۔ آپ بھی ہمارے مجرم ہیں، پاکستان کا میڈیا بھی ہمارا مجرم ہے۔ انہوں نے ہمارا ساتھ نہیں دیا، یہ کڑے نہیں ہوئے، انہوں نے سوال نہیں پوچھا۔ اور میں باقی پاکستان سے کہتا ہوں، میں اپنے سندھ، بلوچستان، پنجاب اور اسلام آباد کے لوگوں سے کہتا ہوں کہ اگر آگ لگے گی سوات میں، در میں، باجوڑ میں، وزیرستان میں، اس کی تپش آپ بھی محسوس کرو گے۔ یہ جس طرح آغاز ہوا تھا، جب پہلا آپریشن کیا گیا تھا 2004 میں وزیرستان میں، سلسلہ وزیرستان میں نہیں رکا تھا، پورے خیبر پختونخوا میں، پورے فاٹا میں، اور پھر اسلام آباد میں بھی دھماکے ہوئے، لاہور میں واگا بارڈر پہ بھی دھماکہ ہوا، کراچی میں دھماکے ہوئے، کوئٹہ میں دھماکے ہوئے، پورے پاکستان سے ہمارے اپنوں کے جنازے اٹھے۔ خدا کے لیے اس آگ کو روکے، خدا کے لیے لوگوں کے مستقبل کے فیصلے کرتے وقت ان کو اعتماد میں لے، لوگوں کی زندگیوں سے مت کہہ لے۔ یہ جو امپورٹڈ حکومت جو بھی یہ پالیسی اختیار کر رہے ہیں ان کو میں بتاتا چلوں، اور اتنی بھی بے شرم ہے یار یہ امپورٹڈ حکومت کہ ریجیم چینج کے بعد آپ سے ہم بار بار سوال کر رہے، ایک لفظ تک نہیں بولا۔ کیا ہمارے خون کی اتنی اہمیت نہیں ہے؟ کیا آپ کے خون کا رنگ لال ہے اور ہمارے لوگوں کے خون کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے؟ ہمارے بچوں کی کوئی حیثیت نہیں ہے؟ ہمارے امن کا آپ کی نظروں میں اس کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے؟ میرے پاکستانیوں، آج میں نے آپ کے سامنے چیزیں رکھی، ہمیں بتایا جائے کہ ہمارے خطے میں کون سا نئی گیم کھیلی جا رہی ہے۔ نمبر 1، نمبر 2، سرحد کس کی ذمہ داری ہے سیکیورٹی دینے کی؟ باڑ لگانے کے بعد وہاں پہ لوگوں کی نقل و حرکت کیسے ہو رہی ہے؟ ہمارے علاقوں میں جب یہ سرگرمیاں ہو رہی ہے، ہم سوال اٹھا رہے ہیں تو ہمیں ٹی وی پہ آ کے ایک بیان دلا کے یہ کیوں کہا جا رہا ہے کہ پروپیگنڈا ہو رہا ہے؟
और अगर प्रोपेगेंडा था तो हमारे सिक्योरिटी फोर्स के मेजर और कैप्टन को भी तो उन्होंने उसकी वीडियो रिलीज कर दी थी। फिर उसके बाद मेरा एक और सवाल है कि अफगानिस्तान में जो कमिटमेंट्स हो रही है, मुस्तकबिल मेरा, घर मेरा, जिंदगी मेरी, आज मेरे घर में लगेगी, लेकिन वो उसके ऊपर हमें पता ही नहीं है। फिर पांचवी चीज कि इस खित्ते में मफादात, कौन से मफादात की तकमील के लिए तमाम चीजें हो रही है, खुदा के लिए इसको सीरियस ले। और आखिर में मैं एक दफा फिर कह दूं अपनी कौम से, अब मैं पूरे पाकिस्तानी कौम से कहता हूं, खुदा के लिए उठे, बात करे यार, बात करे। आज भी हमारे उन इलाकों में लोगों को फोन भी आ रहे हैं, कुछ अगवा भी हो गए, एक दमाब का भी हो गया, हमारे अपने शहीद हो गए। ये आग रुकने वाली नहीं है। मैं पागलों की तरह रोजाना इसके ऊपर बात कर रहा हूं, आपको वार्न भी कर रहा हूं, अवेयर भी कर रहा हूं, इसके ऊपर कुछ करे। और अगर नहीं किया जा रहा, मैं अपनी कौम से कहता हूं, मेरे पाकिस्तानियों और खुसूसन खैबर पख्तूनख्वा के शहरियों, जब ये नहीं सुन रहे, जब कोई आपकी आवाज को इग्नोर कर रहा है, जब आपके सवालात को इग्नोर किया जा रहा है, आपने खुद अपने अमन के लिए खड़े होना है, जिस तरह आप 1 महीना पहले खड़े हो गए थे। उठे, खड़े हो जाए, सवाल पूछे, और सवाल पूछेंगे, जवाब लेंगे, सड़कों पे निकलेंगे। हम यहां पे आएंगे, इस्लामाबाद का रुख पूरा खैबर पख्तूनख्वा, चाहे जिस पॉलिटिकल पार्टी से आपका ताल्लुक हो, सियासत छोड़ दो, सियासत को भूल जाओ, अपने लोगों की बात करो, अपनी अमन की बात करो, अपनी तरक्की और खुशहाली की बात करो। और एक चीज मुझे फिर से मैं कह दूं कि जब मैंने पहली दफा इस इशू को उठाया था तो यह कहा गया कि ये तो बहुत बड़े जो रीजन के अंदर और बड़े पावर गेम होता है, इसमें बात कर रहा है, इसको ये इख्तियार किसने दिया है। फिर हमें यह भी पता होता है कि सवाल हम एक से करते हैं, दूसरे के हुलिये में हमें धमकियां मिल जाती है, दूसरे के हुलिये में बंदा हमारे सामने आ जाता है। हमने अपने घर को गिरते देखा था, मेरी वालदा को सर पे गोली लगी थी, मेरे भाई को गोलियां लगी थी इस मुल्क के अमन की खातिर, और हमने कमिटमेंट की थी कि हम किसी के घर को उजड़ने नहीं देंगे, हम वो कमिटमेंट पूरी करेंगे, हम खड़े रहेंगे अपने लोगों के साथ, हम अपने लोगों के अमन पे कभी कंप्रोमाइज नहीं करेंगे। और मैं आखिर में एक और चीज बताऊं, हमारी ना इधर लड़ाई है ना उधर लड़ाई है, हमारी लड़ाई एक चीज से है, बदअमनी ना हो, खुशहाली, तरक्की और अमन का सफर न रोके। आप सबका बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद।